अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जावेद राठौड़ हाज़िर हूँ। दोस्तों, इस वक्त ईरान की जो तशवीशनाक और धमाका खेज सूरत हाल है, ये किस तरफ जा रही है, इस सूरत हाल के क्या नताइज हो सकते हैं, पाकिस्तान पर इसके क्या असरात मरतब हो सकते हैं, मिडल ईस्ट पे क्या असरात मरतब हो सकते हैं, और इस वक्त इस सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए पाकिस्तान और इस्लामी दुनिया को क्या करना चाहिए, इस हवाले से मैं आज गुफ्तगू करूँगा। सबसे पहले अहम बात तो ये है कि ईरान के अंदर जो आग लगी हुई है, जो तशवीशनाक सूरत हाल है, अगरचे उसका जो भी पस मंज़र है, बहुत सारे महरिकात हैं, इस वक्त तफसील में जाना मकसूद नहीं, लेकिन इस वक्त जो बज़ाहिर और फ़ौरन जो इमीडिएट मसला है वो उसकी माशी सूरत हाल है कि ईरान की माशी सूरत हाल बिल्कुल अबतर हो गई। उनके जो करेंसी है उसकी वैल्यू बिल्कुल गिर गई, और इसकी वजह ज़ाहिर है कि उस हुकूमत की पॉलिसीज़ भी हैं, उनके ऊपर पाबंदियाँ भी हैं, बहुत सारे महरिकात हैं जैसे मैंने अर्ज़ किया। लेकिन इस वक्त सूरत हाल एक आतिशफ़शां की सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है, और ऐसे में ऊपर से अमेरिका और इसराइल जो है वो ईरान के ऊपर हमला करने की तैयारियां कर रहे हैं। किसी न किसी तरह रजीम को बदलना चाहते हैं। उनकी ख्वाहिश है कि लोग इस रजीम को बदल दें। बात यह है कि अगर रजीम बदल जाएगी तो फिर भी क्या स्टेबिलिटी आएगी, मेरा नहीं ख्याल है। हालात मज़ीद ख़राब होंगे। तो अगर ईरान के हालात ख़राब हो गए या ईरान के अंदर रजीम चेंज हो गई तो उसका पाकिस्तान के ऊपर और मिडल ईस्ट पे क्या असर पड़ेगा, ये सबको समझना चाहिए कि इसराइल के लिए जो सऊदी अरेबिया या आपके मिडल ईस्ट के दूसरे ममालिक हैं वो मैटर नहीं करते, यूएई वगैरह मैटर नहीं करते। जब उसने शाम को, लीबिया को और इराक़ को और शाम के अलावा मिस्र को भी उन्होंने जो है मगलूब कर लिया, तो सऊदी अरब कोई उनके लिए अहमियत नहीं है। सिर्फ एक ईरान ही है जो उनकी आंखों में इस वक्त चुभता है। और ज़ाहिर है कि ईरान के बाद किसकी बारी आ सकती है, किसका नंबर आ सकता है, ये सबको मालूम होना चाहिए कि अगला टारगेट इसराइल का पाकिस्तान हो सकता है। तो लिहाजा पाकिस्तान को इस वक्त प्रोएक्टिव होना चाहिए। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को, वज़ीर ख़ारजा को और हमारे जो चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हैं उनके प्रेसिडेंट ट्रंप से ताल्लुकात भी हैं, और मेरा ख़्याल है उनको इस वक्त उनकी अगर वो सफारतकारी करते हैं, उनकी कामयाब तस्वर की जाती है, तो ये मौका है कि वो अपनी सफारतकारी को बुरूए कार लाएँ और हालात को बेहतर करें और ईरान के लोगों को जो है एक स्पेस दें और अमेरिका से भी मुज़ाकरात करें। देखें, मुज़ाकरात के अलावा कोई हल नहीं है, क्योंकि अगर अमेरिका से भी मुज़ाकरात होंगे, ईरान के मुज़ाकरात होंगे, बीच में पाकिस्तान पड़ेगा, सऊदी अरब पड़ेगा, तो वहाँ हालात मामूल के मुताबिक होंगे और लोगों को ब्रीथिंग स्पेस मिलेगी। और फिर ये है कि अमेरिका से भी कहें कि आपकी जो अनजस्टिफाइड जो पाबंदियाँ हैं इसराइल के कहने पे आपने लगाई हैं, ये तो ह्यूमन राइट्स के ख़िलाफ़ है, इंसानियत के ख़िलाफ़ है कि लोग भूखों मर रहे हैं, फाका कशी कर रहे हैं आपकी पाबंदियों की वजह से। पाकिस्तान ख़ुद भी जो है वो एक डिसीजन ले बोल्ड और अमेरिकन को कन्विंस करके जो पाइपलाइन ईरान ने पाकिस्तान की सरहद तक बचाई है उसको आगे ले जाए, क्योंकि वैसे ही पाकिस्तान के अंदर गैस के क्राइसिस हैं, तो उसको भी ख़त्म करने के लिए, और इस तरह बाकी लोग भी जो है ईरान से बिज़नेस करें, ईरान की जो माशी हालत है वो बेहतर हो, ईरान अपनी पॉलिसीज़ पे भी जो है वो नज़रसानी करे, तो हालात बेहतर हो सकते हैं। वरना अगर ईरान दूसरा अफ़गानिस्तान बन गया तो ज़ाहिर है कि जो अफ़गानिस्तान में सूरत हाल है यही ईरान में हो सकती है, तो वो बिल्कुल ना पाकिस्तान के लिए सूदमंद है, ना सऊदी अरब और बाकी मिडल ईस्ट ममालिक के लिए और इस्लामी दुनिया के लिए। लिहाजा बैठ के इस वक्त तमाशा देखने का वक्त नहीं है, इस वक्त अमली तौर पर कुछ करने का वक्त है। और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के अवाम ये काम नहीं कर सकते। इस वक्त जो ये काम करना है वो पाकिस्तान के जो टॉप के सियासतदानों को करना है, पाकिस्तान के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस को करना है, चूँकि ख़ारजा पॉलिसी उन्होंने अपने हाथ में ले रखी है, उनके ताल्लुकात डायरेक्ट प्रेसिडेंट ट्रंप से भी हैं, बाकी ममालिक के सरबराहान से भी हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये मौका है कि आप इसका इंतज़ार ना करें कि ईरान के साथ जो कुछ होता है होता रहे, हमारे साथ तो नहीं होगा। तो याद रखें कि जब शेर शिकार करता है ना तो वो सब का बारी बारी करता है। तो लिहाजा आप ईरान के अंदर जो सूरत हाल है उसका आप जायज़ा लें
اور اس صورتحال کو کسی بھی قسم کی جو ہے وہ خوفناک قسم کی تبدیلی سے بچانے کے لیے کہ جس کی وجہ سے ایران مزید ڈسٹیبلائز ہو اور جو پاکستان کے دشمن ہیں ان کو موقع ملے کہ وہ مزید جو ہے کل پاکستان کو بھی نقصان پہنچا سکیں. دیکھیں جب آپ کے دروازے پر آ جائیں گے تو آپ کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. تو لہٰذا آپ جو دشمن ہے آپ کا اسرائیل اس کو دور ہی روکیں. اور ظاہر ہے کہ اسرائیل کو امریکہ کی سرپرستی حاصل ہے اور اسی کی وجہ سے وہ غنڈہ گردی کر رہا ہے مشرق وسطیٰ میں. لیکن اگر آپ خاموش رہے تماشائی بنے رہے تو ظاہر ہے کہ وہ زیادہ امبولڈن ہوگا, اس کو زیادہ جو ہے وہ اس کو زیادہ ہمت ہوگی اس کی, تو اس کی حوصلہ افزائی ہوگی. لہٰذا پاکستان کو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو ایک ذمہ دار ملک کا کردار ادا کرتے ہوئے اس وقت جو ہے چین کو بھی شامل کرنا چاہیے اس ڈپلومیسی میں, امریکہ کو بھی کرنا چاہیے, سعودی عرب کو بھی کرنا چاہیے, اور اگریسو قسم کی ڈپلومیسی کر کے ایران کے ساتھ جو ہے تعلقات کو جو ہے وہ بہتر کرنا چاہیے تاکہ ایران کے اندر جو کرائسس ہیں یہ ختم ہو اور وہ جو لوگ ہیں ان کو جو ہے کوئی نہ کوئی جو سپورٹ ہے انٹرنیشنل میرا خیال ہے عام لوگوں کو ملنی چاہیے. جو رجیم ہے وہ تو الگ چیز ہے لیکن لوگوں کا خیال رکھا جانا چاہیے. اس سلسلے میں امریکہ کو بھی کنونس کیا جا سکتا ہے اور ایران کی جو رجیم ہے وہ بھی جو ہے ریالٹیز کا مظاہرہ کرے اور دیکھیں ٹھیک ہے جو بھی آپ کہہ لیں لیکن آپ دنیا سے لا تعلق نہیں رہ سکتے چونکہ اس وقت دنیا جو ہے گلوبل ولیج بن چکی ہے اور ہر ایک ملک دوسرے ملک کے اندر ہونے والے واقعات سے معاملات سے متاثر ہوتا ہے, اس کو فائدہ یا نقصان ہوتا ہے. تو اس لیے اگر ہم یہ کہیں کہ کوئی بھی ملک جو ہے اپنے ملک کے اندر ایک مختلف قسم کا نظام لے کر وہ اکیلا جو ہے سروائیو کر سکتا ہے تو یہ ناممکن ہے. اس گلوبل ولیج کے ساتھ آپ کو چلنا بھی ہوگا اور اپنی حیثیت بھی منوانا ہوگی, اور وہ اپنی حیثیت آپ اپنی معیشت کو بہتر کیے بغیر اور اپنے ملک کے اندر جو ہے نا ٹیکنالوجی کو تعلیم کو بہتر کیے بغیر, اپنے لوگوں کی جو معاشی صورتحال ہے اس کو بہتر کیے بغیر, غربت ختم کیے بغیر جو ہے آپ نہیں حاصل کر سکتے. اگر آپ نے قوم کا ساتھ چاہیے تو قوم کے بنیادی مسئلے بھی حل کرنا ہوں گے سارے ممالک کو, بالخصوص ایران کے ساتھ ساتھ پاکستان کو بھی اس طرف سوچنا چاہیے کہ پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل ڈسٹیبلٹی ہے اس کو ختم کرنا چاہیے. اور یہ جو رٹ لگا رکھی ہے کہ جی وہ ہمارا یہ بیانیہ اور ان کا یہ بیانیہ پریس کانفرنسوں سے نہیں بنتے, بیانیہ جو ہے وہ بیٹھ کے بات چیت سے اور متفقہ ایک پالیسی جو ہے وہ بنانے سے بنتے ہیں. اس وقت ضرورت ہے کہ پاکستان کشمیر کے حوالے سے متفقہ پالیسی بنائے, ایران کے حوالے سے متفقہ پالیسی بنائے, افغانستان کے حوالے سے متفقہ پالیسی بنائے, اور ملک کو جو چیلنجز درپیش ہیں انٹرنل یا ایکسٹرنل معیشت کے یا پولیٹیکل ڈسٹیبلائزیشن کے, وہ سارے جو ایشوز ہیں ان کو حل کیا جا سکتا ہے اگر صرف قوم کو, قومی مسائل کو, قومی مفادات کو اور ملک کو سر فہرست رکھ کر اگر یہ سوچیں گے کریں گے تو یقیناً سارے مسائل جو ہے حل ہو سکتے ہیں. ہر چیز کا سلوشن ہے, اس کے لیے صرف آپ کو چاہیے ایک ول چاہیے اور اخلاص چاہیے. ان دونوں چیزوں کا ہونا ضروری ہے, سیلف لیس ہونا ضروری ہے. اپنے مفادات کو چاہے آپ کے وہ سیاسی ہوں یا معاشی ہوں یا پرسنل ہوں جس طرح کے بھی ہوں ان کو جب تک آپ سائڈ لائن پہ رکھ کے صرف اور صرف ملک کے لیے نہیں سوچیں گے میرا نہیں خیال کہ کوئی آپ یونیفائڈ اور جو روبسٹ قسم کی پالیسی بنا سکیں گے. چلیں دوستو اپنا خیال رکھیے گا اور اس کو ویڈیو کو شیئر کیجیے گا, یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ جائے. بہت بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور موضوع کے حوالے سے گفتگو ہوگی. خدا حافظ.